के एक लीडिंग न्यूज़पेपर टोरंटो स्टार ने कुछ सालों पहले एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने 20 वॉलेट्स लिए और उसमें $200 डाले और साथ में एक फेक आईडी जिस पे एड्रेस था वो डाला। और उसको शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में ड्रॉप कर दिया, जैसे मतलब लाइब्रेरी में, सबवे स्टेशन पे, पार्क में रैंडमली उनको ड्रॉप कर दिया। तो उस एक्सपेरिमेंट का मकसद ये था कि देखें कि कितने लोग वो जिनको वो वॉलेट मिलता है वो एड्रेस देख के उसको वापस उसके ओनर तक पहुंचाते हैं या ड्रॉप करते हैं। अम, ये एक्सपेरिमेंट करने से पहले उन्होंने एक सर्वे किया, टोरंटो सिटी के लोगों से पूछा कि आपके ख्याल में कितने लोग ये वॉलेट को वापस करेंगे। तो उसका जो रिज़ल्ट आया वो ये था कि 23% लोग जो है ये वॉलेट वापस करेंगे, यानी 20 में से 5 वॉलेट्स वापस आ जाएंगे। तो जब ये एक्चुअल एक्सपेरिमेंट उन्होंने कंडक्ट किया, ये 20 वॉलेट्स मुख्तलिफ जगहों पे फेंके और वेट किया, तो इन 20 में से 16 वॉलेट्स वापस आए, यानी जो रिटर्न रेट था वो 80% था, जो कि एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा था। तो इस एक्सपेरिमेंट से जो की लेसन हमें पता चलता है वो ये कि लोग ज़्यादा ट्रस्टवर्दी होते हैं और हम समझते हैं कि वो कम ट्रस्टवर्दी हैं। मतलब हम लोगों को इतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते जितना कि करना चाहिए। ये एक्सपेरिमेंट टोरंटो में हुआ था, मुख्तलिफ शहरों में इसकी रेटिंग मुख्तलिफ होगी। जैसे मतलब अगर आप कराची में करेंगे तो शायद 30 या 40% वापस आए, लेकिन वो एक्सपेक्टेशन लोगों की उस हिसाब से कम होगी। तो एक्सपेक्टेशन ये होगी कि शायद 5% वापस आए, लेकिन हो सकता है कि 30-40% वापस आ जाए। तो मतलब वो स्टिल जो जो उसका एनालिसिस है वो यही है कि हम लोगों को ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, लेकिन हम इतना ट्रस्ट नहीं करते। तो इस टॉपिक को ब्रिंग करने का मकसद ये है कि ट्रस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस सोसाइटी की बिल्डअप में और हैप्पीनेस में। एक स्टडी हुई थी, उसमें कोरिलेशन आइडेंटिफाई किया था कि वो मुल्क जिसमें हैप्पीनेस लेवल ज़्यादा है उसमें आपस में सोसाइटी में लोगों का ट्रस्ट लेवल कितना है। तो मतलब ये रिजल्ट मिला था कि जितना लोगों का आपस में ट्रस्ट ज़्यादा होता है उतना ही हैप्पीनेस लेवल ज़्यादा होता है। और ये हम अपनी कॉमन लाइफ में भी देखते हैं। इमेजिन करें, अगर आपको अपने मेलमैन पे ट्रस्ट नहीं है, अपने ग्रॉसरी स्टोर वाले पे ट्रस्ट नहीं है, अपने क्रेडिट कार्ड कंपनी पे ट्रस्ट नहीं है, अपने टैक्सी ड्राइवर पे ट्रस्ट नहीं है, अपने नेबर पे ट्रस्ट नहीं है, तो आपकी ज़िंदगी कितनी मिजरेबल होगी। मतलब आप हर वक्त इस टेंशन में रहेंगे कि यार ये मुझे चीट ना कर दे, मैं इस पर भरोसा करूं या नहीं करूं। लेकिन अगर आप अपने इर्द गिर्द लोगों पे और जिन कंपनी से आप डील करते हैं और इवन गवर्नमेंट पे अगर आप ट्रस्ट कर सकते हैं तो आपको एक पीस ऑफ माइंड होगा। आपको ये होगा कि भाई ये लोग काबिले भरोसा हैं और मैं इन पे मतलब देव गॉट माई बैक। इसके लिए एक और एक्सपेरिमेंट हुआ था स्विट्ज़रलैंड में। वो एक्सपेरिमेंट ये था कि उन्होंने 2 लोगों को लिया, जैसे पर्सन ए और पर्सन बी, और वो दोनों एक दूसरे को जानते नहीं हैं और ना मिलते हैं ड्यूरिंग दिस एक्सपेरिमेंट। सो सिर्फ पर्सन ए को कहते हैं कि हम आपको $10 देंगे और आपके पास ऑप्शन ये है कि या तो आप ये $10 अपने पास रख लें और एक्सपेरिमेंट ख़त्म, या फिर आप ये $10 पर्सन बी को दे दें जिसको आप नहीं जानते। तो पर्सन बी को जब ये $10 मिलेंगे तो हम उसको $40 और देंगे, तो उसके पास टोटल $50 हो जाएंगे। फिर उस पर्सन बी के पास ये ऑप्शन होगा कि या तो वो $50 अपने पास रख ले और चला जाए, और या फिर उसमें से वो 50% आपको वापस कर दे, क्योंकि आपने उसको ओरिजिनली $10 दिए हैं। तो उसमें पर्सन ए के पास ये रिस्क है कि अगर वो $10 अपने दे देता है तो उसको कोई गारंटी नहीं है कि वो पर्सन बी उसको $25 वापस देगा या नहीं, वो लेके चला जाएगा। वो एक तरह से एक दूसरे को नहीं जानते। तो इस एक्सपेरिमेंट जब ये एक्सपेरिमेंट कंडक्ट हुआ तो इससे ये पता चला कि 95% लोग जो है वो एक्चुअली $25 वापस कर देते हैं। मतलब वो जब पर्सन ए उनको पे ट्रस्ट करता है तो वो उसका ट्रस्ट रिटर्न करते हैं। एक ऐसा माशरा बिल्ड करने के लिए जो कि ट्रस्ट पे मबनी हो और जिसमें हैप्पीनेस हो, हमें प्रोएक्टिवली
لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے اور کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے تو دوسرے لوگ بھی ہم پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے، اور ایک ٹرسٹ والا معاشرہ بلڈ نہیں ہوگا. تو ہمیں مطلب چھوٹے چھوٹے موقع پہ دوسرے لوگوں کو ٹرسٹ کرنا چاہیے بغیر کسی چیز کے ان ریٹرن. اور اس کے اندر ظاہر ہے تھوڑا بہت رسک ہوتا ہے. جب ہم کسی پہ ٹرسٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ایک رسک یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص ہمیں چیٹ کرے گا. تو ہم کچھ طریقے ہیں جس کی وجہ سے ہم اس کے امپیکٹ کو کم کر سکتے ہیں، اور ہم ایک طرح سے اسمارٹ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. تو وہ کیا چیزیں ہیں؟ وہ اس میں سب سے پہلے تو ہم یہ اپنے آپ کو ریمائنڈ کروا سکتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ زیادہ ٹرسٹ وردی ہوتے ہیں جتنا ہم ان کو سمجھتے ہیں اس سے زیادہ. جیسے کہ ہم نے وہ ٹورانٹو اسٹار والے ایکسپیریمنٹ میں دیکھا کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ کم لوگ والیٹ ریٹرن کریں گے، لیکن بہت زیادہ لوگوں نے ریٹرن کیا. تو ہم اگر یہ ذہن میں رکھیں گے کہ لوگ جو ہیں وہ ٹرسٹ وردی ہوتے ہیں تو ہم زیادہ ان کو ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے. دوسری چیز یہ کہ جو سوئز ایکسپیریمنٹ میں تھا کہ اگر ہم پرو ایکٹیولی کسی پہ ٹرسٹ کریں گے تو 90% آف دا چانسز ٹائم وہ ہمارا ٹرسٹ ہمیں مطلب ہمارا بھروسہ توڑے گا نہیں، وہ ہمیں فلفل ہوگا اس ٹرسٹ پہ. تیسری چیز ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم ٹرسٹ کرنے کے جو ہڈن بینیفٹس ہیں، مطلب جو ٹرسٹ کس طرح سے ایک معاشرے کو بہتر کرتا ہے اور کس طرح سے ہمارے ہیپینس لیول کو انکریز کرتا ہے، اس کے بارے میں سوچیں تو ہم ولنگلی ٹرسٹ کریں گے، اور ہم کہیں گے یار چلو کوئی بات نہیں، میں کر کے دیکھتا ہوں. ایک طرح سے مطلب یہ ڈوئنگ اٹ فار دا بیٹرمنٹ آف سوسائٹی. چوتھی چیز اس میں یہ ہے کہ آپ ایکسپیکٹیشنز اپنی کم کر لیں. ٹھیک ہے، مطلب ہم اور آپ جو ہیں وہ ان گفٹڈ لوگوں میں سے ہیں جن کے پاس جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں دی ہیں، اور ہم چھوٹے لیول پہ ہم چیٹ ہونا افورڈ کر سکتے ہیں. مطلب مثال کے طور پہ جیسے آپ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے پارک میں، اور ایک چائے والا آتا ہے، اور چائے والا آپ کو آپ اس سے چائے لیتے ہیں، اور وہ بولتا ہے کہ چائے $60 کی ہے. تو آپ اس کو 100 کا نوٹ دیتے ہیں، وہ کہتا ہے میرے پاس $40 کھلے نہیں ہیں، میں ابھی لا کے دیتا ہوں. تو آپ اس کو ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ یار چلو کیا ہے، اگر وہ نہیں بھی آیا تو $40 کا نقصان ہوگا نا. لیکن آپ ایک وہ ریلیشن شپ بلڈ کر رہے ہیں، آپ مطلب اس کو آزما رہے ہیں. تو ایسے موقعوں پہ جس میں نقصان بہت زیادہ نہیں ہے ہمیں آزمانا چاہیے، ہمیں اوپنلی ٹرسٹ کرنا چاہیے، اور یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ چلو ٹھیک ہے، اگر ہمیں نقصان ہوا بھی تو وہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا. ایک اور فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں چیٹ کر دے گا تو ہم ایسے بیوقوف لگیں گے یار دیکھو یہ تو پاگل ہے، اس نے ٹرسٹ کیا. تو آپ اس فیکٹر کو بھی وہ اس طرح سے میٹیگیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ سوچیں کہ اگر کوئی شخص آپ کو چیٹ کر رہا ہے، مطلب اور چھوٹی اماؤنٹ کے لیے چیٹ کر رہا ہے، تو وہ اس کی کوئی نہ کوئی مجبوری ہو سکتی ہے. مطلب بعض وقت کوئی مس انڈرسٹینڈنگ یا کوئی مجبوری یا کوئی حالات ایسا لوگوں کو کرنے پہ مجبور کر سکتے ہیں. تو آپ کو وہ ایک طرح سے بیڈ فیل نہیں کرنا چاہیے. وہ ایک انسیڈنٹ ایسا ہو گیا اور یو کین موو آن. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس کو آپ ذہن میں رکھ سکتے ہیں اور پریکٹس کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے آپ بہت زیادہ ولنگ ہوں گے دوسرے لوگوں پہ بھروسہ کرنے کے لیے، اور ان ریٹرن دوسرے لوگ بھی آپ پہ بھروسہ کریں گے، اور اوور آل آپ کا ہیپینس لیول اور معاشرے کا ہیپینس لیول انکریز ہوگا.